प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे कि एक ग्रुप को दूसरे ग्रुप के साथ मिलाकर कैसे पढ़ते हैं। तो आइए आज हम शुरू करते हैं कि अगर अलिफ है उसके साथ एक और ग्रुप को मिला देंगे तो उसके साउंड क्या आएगा, उसको कैसे पढ़ा जाएगा। तो हम हरूफ तहजी के द्वारा यानी अलिफ और बा इस तरह से जो है एक ग्रुप को दूसरे ग्रुप के साथ मिला करके कैसे पढ़ेंगे, सिलसिलावार पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं ये क्या लिखा हुआ है। ये लिखा हुआ है हमजा और ऊपर में अलिफ है, ऊपर में। और आपको पहले मालूम हो चुका है कि अलिफ हमेशा खाली होता है और जब उसके ऊपर ज़बर है, ज़ेर है, पेश है, मद है, खड़ा ज़बर है, खड़ी ज़ेर है, तो उसको कैसे पढ़ते हैं? हमजा ज़बर हमजा ज़ेर हमजा पेश। और इसी तरह हमजा खड़ा ज़बर हमजा खड़ी ज़ेर की, तो इसको पढ़ेंगे इसके ऊपर मद आ। अब हमजा बा ज़बर हमजा बा ज़ेर हमजा बा पेश, ये अलिफ है, इसके साथ बा आ गया। अब क्या पढ़ेंगे? अब इब ज़बर आएगा, अब इब ये हमजा है, इसके ये पा के नीचे तीन डॉट होता है। हमजा बा ज़बर हमजा बा ज़ेर हमजा बा पेश अब इब क्या है? अब इब हमजा बा ज़बर हमजा बा ज़ेर हमजा बा पेश अब इब हमजा ता ज़बर ये क्या है? ये ता ये इसी जो शेप बना के ऊपर अगर तो का नुक्ता तो जो है शेप आ जाएगा तो उसको टा पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? टा टा हमजा ता ज़बर हमजा ता ज़ेर हमजा ता पेश हमजा ता ज़बर हमजा सा ज़ेर हमजा शा ता पेश ये क्या है? जीम हमजा जीम ज़बर हमजा जीम ज़ेर पेश हमजा जीम पेश हमजा चार ज़बर हमजा चार ज़ेर पेश हमजा चार पेश हमजा चार ज़बर हमजा हमजा चार ज़ेर हमजा चार पेश और ये क्या है? हमजा चार ज़बर हमजा चार ज़ेर हमजा चार पेश ये इस शेप में क्या होता है? दाल होता है। हमजा को दाल से मिलाया तो हमजा दाल ज़बर हमजा दाल ज़ेर हमजा दाल पेश हमजा ये दाल के ऊपर अगर टाल का शेप बना देंगे तो ये दाल होगा। दाल के ऊपर टाल का शेप बनाए तो क्या होगा? दाल। हमजा दाल ज़बर हमजा दाल ज़ेर हमजा दाल पेश ये क्या है? दाल का शेप ऊपर नुक्ता डॉट लग गया तो क्या होगा? ज़ाल। हमजा दाल ज़बर हमजा दाल ज़ेर हमजा दाल पेश हमजा बा ज़बर हमजा बा ज़ेर हमजा बा पेश हमजा ये रा क्या है? बड़ा। ये रा के ऊपर रा के अगर शेप बना देंगे तो क्या हो जाएगा? बड़ा। हमजा बड़ा ज़बर हमजा बड़ा ज़ेर हमजा बड़ा पेश
یہ زے زے حمزہ زا زبر از حمزہ زا زے از حمزہ زا پیش اس از از اس یہ بھی زے اس کے اوپر تین ڈال ہوتا ہے جیسے آپ اس زے کا استعمال کرتے ہیں جیسے زالہ زرافہ ازرہا تو اس میں جو ہے اس کا استعمال یہ زے از حمزہ زا زبر از حمزہ زا زے اس حمزہ پیش اس از اس اس یہ ہے سین حمزہ سین زبر از حمزہ سین زے اس حمزہ سین پیش اس از اس اس حمزہ شین زبر اش شین زے اش حمزہ سین شین پیش اش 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 کیا ہے اش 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 حمزہ صاد زبر اس حمزہ صاد زے اس حمزہ صاد پیش اس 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 حمزہ صاد زبر اس حمزہ صاد زے اس حمزہ صاد پیش اس از از اس حمزہ تا زبر اب حمزہ تا زے ات حمزہ تا پیش ات ات یہ زو حمزہ زا زبر اب حمزہ تا زے از حمزہ تا پیش از از اس یہ کیا ہے عین حمزہ عین زبر ا حمزہ عین سے حمزہ عین پیش اور ا الٹی کرتے ہیں تو وہی حمزہ غین زبر اب حمزہ غین سے حمزہ غین پیش او حمزہ فا زبر اب حمزہ فا سے حمزہ فا پیش اب حمزہ فا زبر اب حمزہ فا سے حمزہ فا پیش حمزہ کا یہ کیا ہے کا کیا ہے کا حمزہ کا زبر اک حمزہ کا زے حمزہ کا پیش یہ کیا ہے لام حمزہ لام زبر ال حمزہ لام زے حمزہ لام پیش ال یہ کیا ہے حمزہ میم زبر ام حمزہ میم زے حمزہ میم پیش حمزہ نون زبر ان حمزہ نون زے حمزہ نون پیش حمزہ ہا زبر ا حمزہ ہا زے حمزہ ہا پیش جب کسی کو چوٹ لگتی ہے تو کیا ہوتا ہے یا پھر بہت زیادہ شدید تکلیف ہوتی ہے تو یہ تو ہم نے ابھی ہجے کے ساتھ پڑھا اب رواں پڑھتے ہیں آ اب ایک اوپو اب ایک اوپو ات ایک ات اٹ ایک گٹ ات ایک اس اج بیج اج اج بیج اج اح ایک اخ اخ ایک اخ اد ایک ان اڈ ایک اڈ ال ایک اڈ ار ایک اڈ ار ایک اڈ از اس اس از اس اس از اس اس اش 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 اس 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 او اس اس اب ایک اڈ او اس اس ا ایک او اب ایک او اب ایک او اب ایک او اب ایک او ال ایک ال ام ایک او ان ایک ال ا ایک او یہ الف کی مشق ہم نے کیا ہے اب اس کے بعد جو ہے با کا مشق کریں گے کا اس طرح سے سیریل بائی سیریل ہم جاتے ہیں انشاءاللہ اسی طرح سے مشق کریں گے اور اردو سیکھنے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے اب انشاءاللہ با